अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फ़ारूक हूँ और आप मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो सूरत हाल है, तमाम पार्टीज़ में से किसी को समझ नहीं आ रही कि किसके साथ हाथ किया जा रहा है और किस को डबल क्रॉस किया जा रहा है। और इस सारे मामले के अंदर, इस खेल के अंदर जीतेगा कौन और किसके हक़ में शिकस्त आएगी। और एक अजीब सी कशमकश जारी है। तमाम पार्टीज़ एक दूसरे को मशकूक निगाहों से देख रही हैं और ये मामला अब आगे मज़ीद चलकर बढ़ते चले जा रहे हैं। और जो लड़ाई है वो अब चारों तरफ, चारों बड़ी पार्टीज़ में फैल चुकी है। और हालात इस वक्त ऐसे आ चुके हैं कि पस पर्दा बहुत कुछ चल रहा है जिसको रिपोर्ट नहीं किया जा रहा, और देखने से ऐसा लग रहा है कि सब कुछ ठीक ठाक है। लेकिन इस सूरत हाल में जो लड़ाई है वो इतनी बढ़ चुकी है कि एक बड़ी जमात जो कि PDM का जो इत्तेहाद है उसका हिस्सा है, वो इस हुकूमत को बहुत जल्द छोड़ने जा रही है। हबीब अकरम ने एक अपने तज्ज़िया के अंदर इस चीज़ को रिपोर्ट किया और बड़े बावसूख ज़राए से इस चीज़ को कोट किया कि जनाब एक बड़ी जमात इस इत्तेहाद को, हुकूमत को छोड़कर जनाब वो जा रही है अपोजिशन के बेंचों पर बैठने, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि जनाब उनका जो जितनी भी मेहनत थी वो अगर PDM के साथ रहते हैं तो वो मेहनत ज़ाया हो सकती है और एक बड़ा सूबा उनके हाथ से निकल सकता है और चीज़ें उसके लिए थोड़ी ख़तरनाक हो सकती हैं। उनको बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और इस सारे मामले के अंदर दूसरी बड़ी ख़बर भी है कि जनाब इस वक्त जो मुस्लिम लीग नून है, इवन के मरीम नवाज़ और ये नवाज़ शरीफ, जावेद लतीफ़ वग़ैरह जो हार्ड लाइनर हैं, वो इस मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट से वो काम लेना चाहते हैं जो कि वो जनरल बाजवा से नहीं ले सके। और अहम तरीन बात यह कि वो काम ये कभी भी सारी ज़िंदगी खुद नहीं कर सकते। इसके लिए उन्हें जनाब इस्टेब्लिशमेंट का कंधा चाहिए। ये उनके कंधे पर रख कर अपनी बंदूक लगाना चाहते हैं। जिस तरह पीपल्स पार्टी ने एक खेल खेला, सारा का सारा मलबा नून लीग पर गिरा, तो जनाब ये अपना सारा मलबा इस्टेब्लिशमेंट पे गिरा के अपना जो फ़ायदा वो निकलवाना चाहते हैं, लेकिन दाल वहाँ भी निकल रही। और इस सूरत हाल में मैं सबसे पहले बताऊँगा कि जनाब जो पार्टी इस वक्त नुकसान में अपने आप को देखती है वो पीपल्स पार्टी है। और पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी के जो साहबजादी बिलाल भुट्टो जरदारी ने अपने करीबी साथी को कहा, हबीब अकरम के मुताबिक कि अगर ये हालात चलते रहे तो हमें पंजाब तो हमारे हाथ से जाएगा ही। हालांकि पंजाब के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने छोड़ा, 100 के करीब पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया। जनूबी पंजाब से आसिफ अली जरदारी लाहौर में रहे। और फिर उसके बाद अब ख़बरें हैं कि अगर यही हालात रहे, PDM के साथ रहे, तो हमारे हाथ से सिंध भी जाएगा, क्योंकि माजी में भी कुछ ऐसा हुआ है कि पीपल्स पार्टी ने जब PMLN से इत्तेहाद किया था तो लोगों ने पीपल्स पार्टी को भी वोट नहीं दिया था। इस तरफ इस हालात में जो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो सूरत हाल है, उस सूरत के अंदर जो मामलात वो ये हैं कि वो समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून तो नुकसान में है ही, लेकिन अगर हम इनके साथ चलेंगे तो हमारा और भी नुकसान होगा। सिर्फ यही नहीं बल्कि कुछ चीज़ें और भी हैं। और जो बदतरीन लड़ाई है उसमें ये भी कहा जा रहा है कि क्या जो हंडिया है वो बीच बाज़ार फूटेगी। चंद अहम तरीन मसाइल हैं जो पीपल्स पार्टी को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और उस सारे मामले के अंदर नून लीग को भी पीपल्स पार्टी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मुश्ताक मिन्हास नून लीग के आज़ाद कश्मीर से जो रहनुमा हैं, उन्होंने बड़े सवालात उठाए ख़ुद अपनी लीडरशिप पर, राना सनाउल्लाह पर। कहा जा रहा है कि पीपल्स पार्टी और JUIF के मुस्लिम लीग नून से मुख्तलिफ़ अमूर पर इख्तलाफ़ात हैं इस वक्त। और जो मामलात वो ये हैं कि वज़ारत सूबाई रब्ता पीपल्स पार्टी के पास है, तो BCCP का सरबराह भी हमारा होना चाहिए। ये ज़का अशरफ के बारे में बात है कि वो कहते हैं कि PCB का जो चेयरमैन है वो कहते हैं नजम सेठी नहीं, बल्कि ज़का अशरफ होने चाहिए जो कि पीपल्स पार्टी का एक हिस्सा है। और ये भी कहा जा रहा है कि नजम सेठी को ही चेयरमैन बनाया जाए। नवाज़ शरीफ की जानिब से ये कहा जा रहा है। इस पर भी एक बहुत बड़ा क्लैश है कि जनाब जो आज इतनी छोटी पोस्ट पर नहीं मान रहे तो कल को आगे चलकर ये क्या करेंगे हमारे साथ। और मज़ीद ये भी कहा गया कि शहबाज शरीफ बीच में फंस चुके हैं। नजम सेठी की मदद में जो तोसी की थी वो भी ख़त्म होने वाली है। इस सूरत हाल में JUIF के गवर्नर पर मुस्लिम लीग नून की सख्त तनकीद, और फिर नवाज़ शरीफ ने सूबाई जमात को लाहौर में आसिफ जरदारी के पैनाफ्लेक्स जो फ्लैक्स लगाए गए थे वो भी उतारने के जो चीज़ें वो भी सामने आईं। और फिर नवाज़ शरीफ ने इस सूरत हाल में जो सूबाई जमात है उसको पीपल्स पार्टी पर तनकीद करने से रोक दिया है। और लाहौर में आसिफ अली जरदारी की जो मैंने बात की कि फ्लैक्स उतार दिए गए। आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी ने जीत का जश्न मनाया, तो उस वक्त फिर अता तारड़ ने, हिना परवेज़ भट्ट ने कामयाबी को मानने से इनकार कर दिया पीपल्स पार्टी की, और कहा कि जनाब हमारे साथ तो हाथ हो गया, हम तो कुछ और चाहते थे। और पीपल्स पार्टी की मजम्मत की जिसका शाहज़ मरी और फैसल करीम कुंडी ने फिर बिल्कुल वर्ड बाय वर्ड जवाब दिया। और फिर कुछ देर पहले मुस्लिम लीगी और पीपल्स पार्टी के जवाब
اسکرین سے غائب ہو گئے. جو جواب دیے گئے تھے ان کو عطا تاڑ کی کئی دن اسکرین پر نظر نہیں آئے. جب انہوں نے کرٹیسائز کیا اس سارے معاملے کے اندر، مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ انتخابات سب پارٹیوں کو الگ الگ حصہ لینا چاہیے. انتخابات میں چند دن پہلے مولانا فضل الرحمان نے ایک کانفرنس سے خطاب کیا اور کہا کہ جناب یہ جو حکومت ہے یہ عمران خان کے خلاف کوئی سخت ایکشن کیوں نہیں لیتی، حالانکہ وہ پی ڈی ایم کے صدر ہیں اور پی ڈی ایم کی حکومت ہے. اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو اختلافات پہلے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں تھے وہ بڑھ کر JUIF تک جا چکے ہیں. اور مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ انتخابات سب پارٹیوں کو الگ الگ حصہ لینا چاہیے انتخابات میں. اور آصف علی زرداری نے کہا کہ یہ لوگ 2 مہینے میں انتخابات نہیں کرا سکتے، انتخابات کب ہوں گے یہ میں بتاؤں گا. اب دوسری جانب راجہ ریاض کی بات کروں، جو کہ دیکھنے میں اپوزیشن لیڈر ہیں لیکن وہ اس وقت بات بول رہے ہیں مسلم لیگ نون کی. وہ کہتے ہیں کہ انتخابات تو مجھے اکتوبر میں ہوتے بھی نظر نہیں آ رہے، اور انتخابات تو آگے مزید 6 مہینے بھی جائیں گے، اور ہمارے پاس اس چیز کا راہ ہے جو ہم رستہ نکال سکتے ہیں آئینی قانونی طور پر ایمرجنسی لگا کے، معاشی ایمرجنسی لگا کر. اس وقت چیزیں ان کے کنٹرول میں نہیں ہیں، ان کو سمجھ نہیں آ رہی. یہ بات ٹھیک کہی گئی تھی کہ ایک دفعہ عمران خان جو ٹارگٹ ہے تمام پی ڈی ایم کا، وہ منظر سے تھوڑا سائڈ پر ہو لینے دیں تو یہ آپس میں لڑیں گے. ان کی نظریں ایک دوسرے کی پلیٹ پر ہوں گی کہ جناب اس پلیٹ میں جو بہترین کھانا ہے وہ ہمیں مل جائے. تو اس وقت یہ صورتحال ہے. دوسری جانب جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف، وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں، بہت زیادہ پریشر میں ہیں. کچھ فیصلے نواز شریف کر رہے ہیں اور کچھ جماعتیں یہ فیصلے تسلیم نہیں کر رہی. نواز شریف لندن میں بیٹھے ہیں کہ کوارڈینیشن نہیں ہے. اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جہانگیر ترین بھی گئے ہیں جناب کچھ سیٹلمنٹ کرنے کے لیے لندن. اور اس معاملے کے اندر جو مزید باتیں ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کروں گا. اور اس میں یہ ہے کہ جناب جو اس ساری صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی جنہیں بحال کیا گیا تھا، ان کی بحالی کا فیصلہ عدالت نے وہ جناب والا مؤخر کر دیا ہے، معطل کر دیا ہے. اور لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے سیکریٹری قومی اسمبلی کے انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کی، اور عدالت نے تحریک انصاف کی قومی اسمبلی کے ارکان کی بحالی کا فیصلہ معطل کرتے ہوئے فریقین سے 21 جون تک جو جواب ہے وہ طلب کر لیا. بڑی حیران کن بات ہے کہ کچھ عرصہ پہلے کہا گیا کہ جناب یہ جو اراکین ہیں ان کو قومی اسمبلی کے اندر جانا چاہیے. تقریباً 17 قریب پاکستان تحریک انصاف کے اراکین تھے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی کی بحالی سے متعلق درخواست میں فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، حماد اظہر سمیت 61 مستعفی اراکین اسمبلی، اسپیکر قومی اسمبلی، الیکشن کمیشن اور وفاقی حکومت بھی ان کو بھی فریق بنایا گیا ہے. اہم ترین بات یہ ہے کہ یہ ان میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ چکے ہیں. تو آئی تھنک کہ پھر یہ فیصلہ اسی چیز میں لیا گیا، اسی پوائنٹ کو دیکھتے ہوئے کہ جناب جو فواد چودھری ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہی نہیں ہیں، وہ تو پارٹی کو ہی چھوڑ گئے ہیں، تو پھر وہ کس طرح آپ اسمبلی میں جا سکتے ہیں. اہم ترین پوائنٹ ہے. پھر درخواست میں موقف تیار کیا گیا کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہونے پر پاکستان تحریک انصاف کے 123 اراکین قومی اسمبلی نے استعفے دیے تھے، اور اسپیکر قومی اسمبلی نے 11 ارکان کے خلاف استعفے 28 مئی کو منظور کیے، جبکہ باقی جو ارکان تھے ان کے استعفے قانون کے مطابق 17 جنوری کو منظور کیے گئے. اور پھر درخواست کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے قانون کے برعکس 19 مئی کو ارکان کی بحالی کا فیصلہ دیا، لہٰذا عدالت انٹرا کورٹ اپیل منظور کرتے ہوئے فیصلہ کالعدم قرار دے. لاہور ہائی کورٹ نے فریقین سے 21 جون تک جواب طلب کر لیا ہے. جو لوگ بحال کیے گئے تھے ان کی بحالی کو اس وقت جناب والا ختم کر لیا گیا ہے. اور آخر میں عامر میر جو جناب پرفارم تو ایسے کریں جیسے کوئی بڑے اعلیٰ ترین وزیر ہیں، لیکن وہ نگران وزیر اطلاعات ہیں. انہوں نے کہا کہ جب تک عمران خان کوئی جھوٹ نہ بول لے، عمران خان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے لگتے ہیں. بڑی عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ چیئرمین PTI نے سوچا 2-3 روز سے جھوٹ نہیں بولا تو آج کچا جھوٹ بول دیا. عامر میر نے لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ قاسم کے ابا کے الزامات کو بے نقاب کرنا ہے، اور 2-3 روز سے انہوں نے جھوٹ نہیں بولا تھا، لہٰذا انہوں نے آج جھوٹ بولا ہے، اور ان کی جو حالت ہے وہ خطرے سے باہر ہے. کہا جا رہا تھا کہ عمران خان مسلسل سفر کی وجہ سے تھوڑی تھکن کا شکار ہیں، بخار بھی ہے انہوں نے. اور عبدالرحیم کے بارے میں وہ کہتے ہیں جھوٹ بولا ہے عمران خان نے. عبدالرحیم 23 مئی سے وینٹیلیٹر پر ہے. 9 مئی کو فائرنگ سے 25 لوگوں کی ہلاکت کا بھی جھوٹ بولا گیا. مقصد عوام کو گمراہ کرنا اور پنجاب کی نگران حکومت کے خلاف نفرت پیدا کرنا ہے. خان صاحب 48 گھنٹے تک جھوٹ نہ بولیں تو ان کے پیٹ میں مروڑ اٹھتے ہیں. یہ باتیں کی ہیں. ویڈیو پسند ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پہ کلک کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، دعا میں یاد رکھے گا. اعلان کے بعد